लेकिन वो नूर मूसा खुद नहीं था, बल्कि उसके चेहरे पर खुदा का नूर और जलाल था। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के बारे में लिखा है कि वो नूर की गवाही देता था, लेकिन वो खुद तो नूर ना था, मगर नूर की गवाही देने आया था, क्योंकि नूर एक ही है जिसने ये ऐलान किया, मैं दुनिया का नूर हूं। हालेलुया। जो मेरी रोशनी में चलेगा, जो मेरी पैरवी करेगा, वो कभी अंधेरे में ना चलेगा। आमीन। उसी ने फिर अपने प्रस्तारों को, अपने नाम लेवाओं को, अपने आबदों को, अपने खून से धुलने वालों को कहा, तुम दुनिया का नूर हो। आमीन। कलीसिया के लिए यह कलाम है, ये यीशु मसीह के अल्फाज हैं, तुम दुनिया का नूर हो। आमीन। लेकिन किस कदर अफसोस की बात है, अगर यीशु हमें नूर कहे और हम फिर तारीकी के काम अपने अंदर रखते हुए दुनिया को तारीकी दिखाएं, फिर लोग कब मानेंगे कि ये यीशु मसीह के कलाम के मुताबिक नूर है। एक दफा एक गांव में कोई खादम कलाम सुना रहा था इसी बात पे, तुम दुनिया का नूर हो, तुम दुनिया का नूर हो। सबको कह रहा था तुम दुनिया का नूर हो। एक बाबा जी ने उठ के एक मुंडे बांह फाड़ के क्या, ए जो नूर जे ना, इनू मैं राती अपने धाड़े को तूड़ी पांदे फड़िया जे, ऐसा नूर जे। उसने कहा सबको नूर ना कहे जाओ, ऐसा नूर जिन्हों तुम कह रहे तुम दुनिया का नूर हो, ए नूर रात नू मेरी तूड़ी पांडिया सी धाड़ के, जहां पर तूड़ी इकट्ठी की होती है उसको पंजाबी में कहते हैं धाड़। उन्हें क्या धाड़ के तूड़ी पांडिया सी, इस नूर नू मैं फड़िया सी। कितने शर्म की बात है। वो जो कलीसिया है, मसीह के खून से धुलने का दावा करने वाले, फिर तारीकी के कामों में शरीक हो, क्या खुदा इस बात को कबूल करता है? नहीं। इसीलिए वो किसी की हलाकत नहीं चाहता और फिर ये कलाम करता है, आओ हम खुदावंद की रोशनी में चलें, क्योंकि उसने तारीकी में से तो निकाला है। लिखा इफ्सियों के खत में, तुम पहले तारीकी थे मगर अब खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से नूर हो, बस नूर के फर्जंदों की मानद चलो। खुदा कभी भी ये तवक्को नहीं करता कि कलीसिया में इंतशार, कलीसिया में मकारी हो, कलीसिया में हसद हो, कलीसिया के लोग एक दूसरे की टांगें खींचने वाले हों, एक दूसरे को बर्बाद करने वाले हों। लेकिन यह भी सच्चाई है कि यही कुछ आज कलीसियाओं में हो रहा है। हम इस बात से कभी इनकार नहीं कर सकते कि ऐसा नहीं होता, ऐसा ही होता है, क्योंकि पता ही नहीं चलता केड़े वेले हले हलुया करदे करदे हालेलुया करदे करदे उदों ही पता लगता जो अंदरों भांबड़ ही बन के निकलता होंदा बाहर। गाली गलोच, दंगा फसाद और मकारी। यहां पर लिखा है मकार औलाद। कौन है मकार लोग? वो जो चर्च भी आते हैं, बैठते भी हैं, इकरार भी करते हैं, सानू बरकत भी मिलती है, बड़ा कलाम होया जी, लेकिन उसके बावजूद ढीठ के ढीठ, कभी अपनी खसलतों को बदलने वाले नहीं, कभी तारीकी के कामों को छोड़ने वाले नहीं हैं। ये मकार हैं, क्योंकि वो ज़ाहिर ये करते हैं कि हम खुदा के लोग हैं, हम कलीसिया के हैं। और नाल ही हैं जी तुहाडे पहलू गोली सानू बजेगी, फिर पादरी साहब त्यानू, पहलू सानू, ठीक है। लेकिन वो गोली ते जे वजनी है तो खुदा दे जलाल नहीं वजनी है, ओदा ते पता नहीं टाइम आना है कि नहीं आना। आप ही अंदरों खंजर कोपी रख देने, आप ही अंदरों। ये है, ऐसा है। ये वो लोग करते हैं जो नूर के फर्जंद कहलाना पसंद करते हैं, लेकिन नूर में चलना पसंद नहीं करते।
تاریکی کو نور سے زیادہ پسند کرتے ہیں، کیونکہ وہ کبھی سچائی کے ساتھ، کلیسیا کے ساتھ وفادار نہیں ہیں، خدا کے ساتھ وفادار نہیں ہیں۔ دوسرا سلاطین پہلا باب، وہاں پر اس قسم کا ایک مکار بادشاہ اور گروہ نظر آتا ہے۔ دوسرا سلاطین اس کا پہلا باب، یہاں پر اکسیا بادشاہ کے متعلق لکھا ہے۔ اکسیا بادشاہ جو ایک بدکار بادشاہ کا بدکار بیٹا تھا، اکسیا، اخیب اور ایزبل، جو زناکاری، بدکاری اور ہر طرح کی گندگی کا ایک کریکٹر بائبل میں نظر آتا ہے، وہ ان کا بیٹا تھا اکسیا بادشاہ، شاہ اسرائیل میں سے۔ جب اکسیا بادشاہ، لکھا ہے کہ اخیب کے مرنے کے بعد پہلی آیت سے، مواب اسرائیل سے باغی ہو گیا، اور اکسیا اس جھلملی دار کھڑکی میں سے جو سامریا میں اس کے بالا خانہ میں تھا گر پڑا اور بیمار ہو گیا۔ سو اس نے قاصدوں کو بھیجا اور ان سے یہ کہا کہ جا کر اکرون کے دیوتا بال زبوب سے پوچھو کہ مجھے اس بیماری سے شفا ہو جائے گی یا نہیں۔ یہ اکسیا بادشاہ ہے جس کے نام کا مطلب ہے یہوہ نے پکڑ لیا، یہوہ نے پکڑ لیا۔ یاد رکھیں، انسان کتنا ہی چالاک، کتنا ہی مکار کیوں نہ ہو، وہ یہوہ خدا کی پکڑ سے کبھی باہر نہیں ہے۔ یہ بھول ہے لوگوں کی، خدا کی ڈھیل کو، خدا کے لحاظ کو لوگ نہیں سمجھتے، اور سمجھتے ہیں کہ ہم پر کبھی کوئی ہاتھ نہیں ڈال سکتا۔ لیکن یاد رکھیں، یہوہ خدا کی پکڑ سے کوئی باہر نہیں ہے۔ یہوہ خدا دونوں صورتوں میں پکڑتا ہے۔ جڑے نور دے فرزند اخوا کے چل پھر تاریکی میں رہے ہیں، وہ یہوہ خدا کی پکڑ سے باہر نہیں ہے۔ مت سمجھو کہ ہم کلیسیا کے خلاف پروپوگنڈے کر کے، کلیسیا کے اندر بگاڑ پیدا کر کے، انتشار پیدا کر کے، بد امنی پیدا کر کے خدا کی پکڑ سے بچ سکتے ہیں۔ تے سامنے آ کے نہیں جی نہیں، اسی تے نالی ہیں، یہی مکاری ہے۔ اکسیا بھی ایسا ہی ایک مکار بادشاہ تھا جس کے نام کا مطلب ہے یہوہ نے پکڑ لیا۔ یہ روشنی میں نہیں چل رہا تھا، ہے اسرائیل دی نسل چوں سی، لیکن تاریکی کے کام، باپ بھی بدکار، ماں بھی بدکار اور بیٹا بھی بدکار، یہوہ نے ہاتھ ڈالا ہے، ڈگا مدڑے منہ کھڑکیوں تھلے۔ جب بیمار ہوا تو پھر لوگوں کو بھیجتا ہے اکرون کے پاس، دیوتا بال زبوب سے پوچھو کہ میں بچ جاؤں گا یا نہیں۔ بال زبوب مکھیوں کا خداوند، جس کا مطلب ہے جس پر مکھیاں بھن بھناتی رہتی ہیں، اس سے پوچھتا ہے۔ کہنے کو اسرائیلی ہے لیکن جا کدھر رہا ہے؟ بال زبوب پر ایمان رکھتا ہے، لوگوں کو بال زبوب کی طرف بھیجتا ہے، خدا کے خادموں سے رہنمائی نہیں ہے۔ آج بھی مکار لوگ کلیسیا کے رکن کہلاتے ہیں، خادموں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، دعوتیں بھی کرتے ہیں، لیکن اندر سے ان کی رغبت شیطانی کاموں کی طرف ہے۔ کبھی کوئی معاملہ پڑ جائے، مشکل پڑ جائے تو خدا کے خادموں کو رہنمائی کے لیے نہیں بلاتے، نہ کلام کی روشنی کے مطابق قدم اٹھاتے ہیں، غلط طرف نکل جاتے ہیں، دنیا داری کی طرف، اپنے ذہن اور اپنے خیالوں کے مطابق عمل کرتے ہیں۔ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ذلیل و خوار ہوتے ہیں۔